Bismillahirrahmanirrahim. Myself Sayyid Fakhr Abbas, SST English, currently working against the post of head teacher in School Education Department पंजाब. मैं इस सोशल मीडिया के इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल यूज़ जो आज से करने जा रहा हूँ वो प्योरली जिसका मोटिव मैं अपने बच्चों की स्टडीज़, अपने स्टूडेंट्स की स्टडीज़ को लेके और अपने असातिज़ा कराम के जो इश्यूज़ हैं, जो रूल्स और पॉलिसीज़ हैं और जो करंट हमारे मसाइल चल रहे हैं उनको साथ लेके चलने का ये इरादा रखता हूँ. मैं अपने सोशल मीडिया के इस प्लेटफॉर्म का यूज़ आज से प्योरली इन्हीं मकासद के लिए करने जा रहा हूँ. हमारे तलबा को, हमारे स्टूडेंट्स को क्या मसाइल आते हैं स्टडीज़ के दौरान, हमारी टीचिंग मेथडोलॉजीज़ वो किस तरह से इफ़ेक्टिव हैं और हम अपनी टीचिंग मेथडोलॉजीज़ को मज़ीद किस तरह से इफ़ेक्टिव कर सकते हैं अपने बच्चे की, अपने स्टूडेंट की बेहतरी के लिए, उसकी इम्प्रूवमेंट के लिए. फिर दूसरा, इन सर्विस जो हमारे प्रॉब्लम्स हैं, जो इन सर्विस हमें जो इश्यूज़ हैं रूल्स के हवाले से, रेगुलेशंस के हवाले से, पॉलिसीज़ के हवाले से, या हमें कोई किसी तरह का जो कोई इस तरह का जो टॉपिक है जो हमें समझ नहीं आ रहा, इंशाल्लाह आपको इस प्लेटफॉर्म पे लाजमी तौर पर और ज़रूरी तौर पर इंशाल्लाह आप तक पहुंचाया जाएगा. सबसे इनिशियल या सबसे जो बुनियादी जो आज का टॉपिक है जिसको आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं या करेंगे, वो हमारे बच्चों का होमवर्क या समर टास्क या उसको ना करके आना स्कूल के अंदर. या अमूमन देखा गया है कि जब हमारे बच्चे वापस आते हैं स्कूल्स के अंदर तो उनको मसाइल आ रहे होते हैं. वो समर टास्क जो है वो 50% या उससे भी कम वो उसको हल करके ला रहे होते हैं या वापस हम तक वो उस समर टास्क को करके वापस लाते हैं. तो ऑलमोस्ट 50% होता है या 50% से कम होता है. उसकी क्या बुनियादी रीज़न्स हैं और उनको किस तरह से टैकल किया जा सकता है या उनको बेहतर किया जा सकता है. अब ये बात हरगिज़ नहीं है कि हमारा बच्चा जो है वो घर जाके या इन छुट्टियों में वो काम नहीं करता या छुट्टियों में वो अपने गेम्स के साथ या इस तरह की कोई और एक्टिविटीज़ हैं उनके साथ इंगेज रहता है. ये हरगिज़ मैं इसको कम से कम ये नहीं समझता. मैं बड़ा टेक्निकली और प्योरली उस एंगल से बात करने जा रहा हूँ. मैंने जो नोटिस किया है या जो मैंने फ़ील किया है या जिस नतीजे पर मैं पहुंचा हूँ वो ये है कि हमारा बच्चा घर के अंदर एक प्रॉपर मोटिवेशन, एक प्रॉपर गाइडेंस और एक प्रॉपर जो मेंटोर है उसकी कमी का शिकार होता है इन छुट्टियों के अंदर, जिसकी वजह से हमारा बच्चा होमवर्क नहीं कर पाता. मैं आपको एग्जांपल देता हूँ. इंग्लिश का अगर कोई भी टॉपिक है तो हमारा जब बच्चा उस पर जाके उसको जहाँ पे एक टीचर की या एक मेंटोर की ज़रूरत होती है तो हमारा बच्चा वहाँ पे उसके लिए मसाइल आते हैं, उसके लिए इश्यूज आते हैं. उसके लिए प्रॉपर मेंटोर नहीं होता. उस टॉपिक के हवाले से हमारा बच्चा उस काम पे रुक जाता है, स्टॉप हो जाता है. और फिर एट द एंड क्या होता है कि वो उस टॉपिक को छोड़ के आगे चला जाता है, या तो वो मुकम्मल तौर पर स्किप कर देता है, पूरे काम को स्किप कर जाता है, या उस मखसूस टॉपिक को स्किप करके आगे चला जाता है. इसके लिए हमें क्या करना चाहिए या हमें ज़रूरत क्या है इस मौजूदा वक्त के अंदर. देखिए, हमारे पास सोशल मीडिया के बहुत से प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं जिनमें ये व्हाट्सएप है, फेसबुक है, यूट्यूब है. हम इनका सहारा लेकर इनकी मदद लेकर अपने बच्चों तक काम जो है वो पहुंचा सकते हैं. हम अपने बच्चों तक उन मुश्किल टॉपिक्स को आसान बनाकर अपने बेहतरीन सलाहियतों का इस्तेमाल करते हुए अपने बच्चों को वो टॉपिक्स आसान से आसान तर बनाकर उन तक पहुंचा सकते हैं. मैं एक एग्जांपल आपके सामने सेट करता हूँ. मेरा स्कूल है, मेरे स्कूल की स्ट्रेंथ है 700. अब जो 700 स्ट्रेंथ है, मैंने अपने क्लास वाइज व्हाट्सएप के ग्रुप्स बनाए हुए हैं और उन ग्रुप्स का प्योरली एक मकसद ये रहा है इन समर वेकेशन से पहले कि शाम को छुट्टी टाइम से पहले जो बच्चों की डायरी है, जो तफवीज़ करदा काम है तमाम स्लॉट्स का, 6 है, 7 है, 8 है, जो भी उनके पीरियड हुए हैं, जो भी उनको काम मिला है असातिज़ा कराम की तरफ से तफवीज़ किया गया है, तो वो एक डायरी की सूरत में वालिदैन तक उन व्हाट्सएप के ग्रुप्स के थ्रू पहुंचा दिया जाता है. या आप सिंपल और सादा जो ज़ुबान हम इस्तेमाल करते हैं कि व्हाट्सएप कर दिया जाता था.
ہم اس سے مدد لے رہے ہیں. اب سمر ویکیشن کے اندر ہم اس سے کس طرح سے مدد لے سکتے ہیں؟ سمر ویکیشن کے اندر ہم مختلف لیکچرز، مختلف ٹاپکس کو ڈسکس کر کے اپنے بچوں تک ان ٹاپکس کو ان واٹس ایپ گروپس کے ذریعے پہنچا سکتے ہیں، تاکہ ہمارے بچے جو ہیں کل جب سکولز کے اندر آئیں تو وہ پراپر اپنے ہوم ورک کے ساتھ، سمر ٹاسک کے ساتھ آئیں، اس کو سالو کر کے لائیں. اس سے ہوگا یہ کہ جو بھی ٹاپک جہاں پہ وہ مشکل لگ رہی ہے، جہاں پہ بچہ سکپ کر رہا ہے، جہاں پہ بچہ چھوڑنے کی طرف جا رہا ہے کہ میں اب اس ٹاپک کو چھوڑ جاؤں چونکہ پراپر مینٹورنگ یا مانیٹرنگ نہیں ہے، تو بچہ جب چھوڑ رہا ہے تو اس عمل کی مدد سے بچہ ٹاپک کو نہیں چھوڑے گا، بلکہ بچہ اس آپ کے لیکچر کی مدد سے، اس ریکارڈڈ لیکچر کی مدد سے، آپ کے اس میتھڈ کی مدد سے، آپ کے آسان الفاظ میں سمجھائے ہوئے میتھڈ سے، آپ کے آسان الفاظ میں سمجھائے ہوئے، اس کو بہتر انداز سے پڑھائے ہوئے اس ٹاپک کی ویڈیو کو دیکھتے ہوئے بچہ بآسانی اس کام کو کر سکتا ہے. تو میری فرسٹ آف آل اس میں یہ سجیشن ہے تمام اساتذہ کرام کے لیے. دوسرا، چونکہ اس پلیٹ فارم سے میرا بڑا انیشل اس کا آغاز ہے آج کے دن سے، تو میں آپ اساتذہ کرام سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جہاں پہ رولز، پالیسیز اور اس طرح کے جو ایشوز ہیں، جو ٹاپکس ہیں، وہ آپ بے شک ڈسکس کریں. میں ڈسکرپشن کے اندر اپنا واٹس ایپ کا نمبر بھی دے دوں گا، آپ مجھ سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں، آپ مجھ سے پوچھ بھی سکتے ہیں، اور کمنٹ سیکشن کے اندر بھی آپ اپنا کویشچن رکھ سکتے ہیں. مگر یہ یاد رکھیے گا کہ جو بھی آپ کو آنسر دیا جائے گا یا جو بھی آنسر ہوگا وہ پیورلی قانون کے اندر، پالیسی کے اندر اور جو رولز کے اندر ہے وہی ہوگا. اسے ہٹ کر جو پریکٹسز ہیں اس کے اوپر، یا جو ہمارے اساتذہ کرام کی طرف سے اگر کوئی اس طرح کی پریکٹس ہے یا جاری ہے، اس کے اوپر کوئی بھی آپ کو آنسر نہیں کیا جائے گا یا اس طرف آپ کو ڈریگ نہیں کیا جائے گا. جو پیورلی رولز کے اوپر بات ہے، جو پیورلی پالیسی کی بات ہے، جو گورنمنٹ کی بات ہے، وہی بات آپ کو اس چینل سے انشاءاللہ سننے کو ملے گی. آپ کے جتنے بھی ایشوز ہیں انڈر رولز، ان کے اوپر ڈسکشن ضرور ہوگی اور ضرور کی جائے گی. میں ہوپ کرتا ہوں کہ آپ انشاءاللہ میری اس کاوش کو ضرور، میری حوصلہ افزائی کریں گے اس کاوش کے اندر، اور مجھے مزید ٹاپکس اور مزید چیزوں کے بارے میں سجیسٹ بھی کریں گے. اور ٹیچنگ میتھڈالوجی کے اوپر، اسپیشلی جو بچوں کے اوپر ہمارا فوکس رہے گا، وہ انشاءاللہ اس چینل کے تھرو زیادہ رہے گا، لیکچرز کی صورت میں، بہتر میتھڈالوجی کی صورت میں. ایک اچھے استاد کے، ایک اچھے ٹیچر کے اوصاف کیا ہیں ان ٹاپکس کے اوپر، رولز کے اوپر، پالیسیز کے اوپر. انشاءاللہ آئی ہوپ کہ یہ سلسلہ ہمارا بہتر سے بہترین کی طرف چلے گا، اور ہم اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے ایک اچھے، منظم اور بہتر کی طرف ہم انشاءاللہ چلیں گے. تھینک یو سو مچ. آئی ہوپ انشاءاللہ آپ میری اس سلسلے میں ضرور حوصلہ افزائی فرمائیں گے. میرے چینل کو لائک کیجئے گا، سبسکرائب کیجئے گا اور شیئر ضرور کر دیجئے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.